बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सरदार वलीद मुख्तार और आप देख रहे हैं चैनल 51। नाज़रीन इकराम, आज की इंतहाई 3 अहम खबरें आपसे डिस्कस करनी है और सबसे पहली खबर जो शहबाज गिल के हवाले से है। आज वफाकी काबीना ने मंजूरी दे दी है कि साबिक जो स्टाफ ऑफिसर थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान के, डॉक्टर शहबाज गिल, उनका नाम एग्जिट कंट्रोल लिस्ट में शामिल कर दिया गया है। उनका नाम जो शामिल किया गया, इसकी रिकमेंडेशन इस्लामाबाद की ज़िला इंतज़ामिया ने की थी। आपको याद ही होगा कि माजी में इस्लामाबाद हाई कोर्ट में शहबाज गिल के हवाले से 1 महीने तक शहबाज गिल जो है वो जेल में रहे थे। उनकी ज़मानत मंजूर हुई थी और उनके ऊपर जो केस था वो अदारों में अफराद को बगावत पर उकसाने का था। उसी ज़िमन में जो है शहबाज गिल को एग्जिट कंट्रोल लिस्ट में डाल दिया गया है और ये उसी तरह की प्लानिंग समझी जा रही है कि जिस तरह माजी में हमने देखा कि जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बरसर इक़्तिदार थी तो उसने भी कहीं ना कहीं कोशिश की थी कि पाकिस्तान में जो शख्सियात पॉलिटिकल इलीट है उनको कम अज़ कम पाकिस्तान से बाहर जाने से रोका जा सके। इस वक्त जो पाकिस्तान में हालात बन चुके हैं, जिस तरह के हमारा पॉलिटिकल इन्वायरमेंट बन चुका है, तो बहुत सारी ऐसी शख्सियात हैं जो कि मुल्क छोड़ रही हैं या छोड़ने पे मजबूर हो रही हैं। हमने देखा है कि अभी माजी करीब में ही चंद जो प्रोमिनेंट फिगर्स थे जर्नलिज्म के हवाले से, उन्होंने मुल्क छोड़ दिया, वो यहाँ से चले गए। और इससे कबल एक मारूफ साफ़ी यहाँ से गए थे, अरशद शरीफ साहब, जिनकी कीनिया में मौत वाक़या हुई थी, जिसके बाद पूरे मुल्क में गम गुस्सा जो है वो नज़र आ रहा था। लेकिन इसके साथ साथ जो दूसरी इंतहाई इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मार्च का आज 5वां रोज़ है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आगे बढ़ रही है, उसकी मार्च लेकिन सुस्त रवि का शिकार है। आपको याद होगा कि जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस मार्च को शुरू किया था तो इमरान खान ने ये जुमे का रोज़ बताया था कि वो जुमेरात या जुमे को इस्लामाबाद में पहुंच जाएंगे। अब जो है वो डिले का शिकार है। अभी इमरान खान बहुत दूर हैं और 8 से 10 दिन का वक्त मजीद दिया जा रहा है कि 8 से 10 दिन उनको इस्लामाबाद में पहुंचने में लग सकते हैं। आखिर इसके पीछे क्या स्ट्रेटेजी है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किस चीज़ का वेट कर रही है कि क्या इस्लामाबाद में दाखिले से कबल उनको कोई फेस सेविंग मिल जाए या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुतालबात जो हैं वो मान लिए जाएँ। लेकिन आज एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ जो हुई वो ये हुई कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब का एक ट्वीट सामने आया जिसमें उन्होंने कहा कि वो शख्स जो कल तक दावा किया करता था कि वो 10 लाख 20 लाख लोग के लेके इस्लामाबाद की तरफ आएगा, 2000 लोगों को इकट्ठा नहीं कर सका। और उन्होंने कहा कि मैंने शहबाज शरीफ को ये हदायत कर दी है कि अब अगर इमरान खान इस्लामाबाद की तरफ आता भी है, वो पहुंच भी जाता है, तो अगर वो 2000 के बजाय 20,000 लोग साथ लेके आ जाता है तो तब भी उसके साथ कोई मुज़ाकरात नहीं होने चाहिए और इमरान खान को कोई फेस सेविंग नहीं दे जानी चाहिए। इससे कबल हमने देखा कि इसी तरह की बातें हुकूमत के जब मार्च का दूसरा रोज़ था तो राना सनाउल्लाह ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, मरियम औरंगज़ेब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और शहबाज शरीफ साहब खुद इस बात का इंदिया दे चुके थे कि मार्च के हवाले से इमरान खान के जो मुतालबात हैं, मार्च के ऊपर डिबेट किया जा सकता है। इमरान खान के लिए टेबल टॉक के तमाम रास्ते खुले हैं। लेकिन एकदम से एक जो चेंज आ गया है, जो तब्दीली वाक़या हुई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से हुकूमती रवैये में, इसको बहुत ज़्यादा कनेक्ट किया जाता है जो कि पिछले हफ्ते में कुछ प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हुई हैं उनके साथ। और ये कहा जा रहा है कि सब ओके की रिपोर्ट है, अगर इमरान खान आ भी जाते हैं तो मौजूदा हुकूमत को उस तरह से कोई ख़तरा नहीं होगा और ये ख़ुद को सेफ समझें। इसी सिलसिले में हमने देखा कि जहाँ एक तरफ इमरान खान मार्च लेके इस्लामाबाद की तरफ आ रहे हैं, वफाकी हुकूमत भी हमें इंतहाई जैसे कहते हैं कि विजिलेंट किस्म के इकदाम करती हुई नज़र आ रही है। 1 महीने से इस्लामाबाद में मार्च को लेकर तैयारियां शुरू थी, अब उनके इख्तितामी मराइल हैं। आज फैज़ाबाद में रिहर्सल हो रही है, कंबाइंड रिहर्सल हो रही है जिसमें इस्लामाबाद की पुलिस शामिल है, सिंध पुलिस शामिल है, बलूचिस्तान से जो पुलिस के दस्ते मंगवाए गए हैं वो शामिल हैं और एक क्विक रिस्पांस तैयार किया जा रहा है। एंटी टेररिस्ट फोर्स भी उसमें शामिल है, रेंजर्स भी है। अगरचे रेंजर्स जोन मश्क में बाकायदा हिस्सा नहीं ले रही लेकिन इस्लामाबाद में तैनात है। सो जो बाकी पैरामिलिट्री फोर्सेस हैं, जो बाकी अदारे हैं, वो सब ये रिहर्सल कर रहे हैं कि अगर इस्लामाबाद में इमरान खान आ जाते हैं तो 5 मिनट में कैसे क्विक रिस्पांस करना है, मज़ामत को कैसे रोकना है। और इससे कबल 2000 के लगभग कंटेनर इस्लामाबाद के जितने दाखिली रास्ते हैं उन पर पहुंचा दिए गए हैं। हमारे यहाँ स्टूडियो से नज़दीक ही नादरा चौक पार्लियामेंट हाउस मुकम्मल सील कर दिया गया और इसी हफ्ते में
اسلام آباد کی انتظامیہ جو تھی اس نے ریڈ زون کا جو احاطہ ہے اس میں بھی جو ہے اضافہ کر دیا تھا. پہلے یہ ڈی چوک تک تھا, اب یہ 0 پوائنٹ تک اس کی توسیع کر دی گئی ہے. وفاقی حکومت تو مکمل تیار نظر آتی ہے. اب عمران خان ڈیلے کیوں کر رہے ہیں, اس کے پیچھے ایک بڑی خبر ہے کہ عمران خان کو ایک مستند ذرائع نے کہا ہے کہ آپ کا جو مارچ ہے, اگرچہ اس میں عوامی تحریک اس وقت شامل ہے, لوگ آپ کے ساتھ ہیں, لیکن یہ اتنا کراؤڈ نہیں ہے جتنا آپ ایکسپیکٹ کر رہے تھے, یا جتنا کراؤڈ اثر انداز ہونے کے لیے کافی ہے. اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. ہم اس سے انکار یا اس بات کا اقرار نہیں کرتے کہ جو میڈیا پہ دعوے کی بعض چینلز کر رہے ہیں کہ عمران خان کے ساتھ لوگ نہیں نکلے, ایسا نہیں ہے. عمران خان کے ساتھ ایک طاقت ہے, لیکن جتنا پوٹینشل چاہیے تھا اور جتنی زیادہ سٹرینتھ چاہیے تھی شاید ابھی تک وہ جمع نہیں ہوئی. اس حوالے سے پاکستان تحریک انصاف نے ایک منظم منصوبہ بندی کر رکھی ہے. سندھ سے قافلے اب شامل ہونا شروع ہو گئے ہیں, جن کو جی ٹی روڈ راول پنڈی میں جب وہ اسلام آباد میں داخل ہوں گے, گلگت بلتستان کے قافلے اور خیبر پختونخوا کے قافلے. یہ تمام عناصر جب ملائے جائیں گے تو ایسا نہیں ہے کہ کوئی ایک ایسا امپریسو کراؤڈ عمران خان جمع کرنے میں کامیاب نہ ہوں, لیکن ذرائع اس بات کی تصدیق کریں کہ عمران خان کو کہا گیا ہے کہ سلو اینڈ سٹیڈی ون دا ریس. اس سے قبل ہم نے دیکھا کہ جو عمران خان کا کنٹینر لگایا گیا ہے اس کے حوالے سے بھی کچھ معاملات ہیں. پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کے آپس میں جو کلیشز ہیں وہ کھل کے سامنے نظر آتی ہیں. فیصل جاوید صاحب جو کہ سینیٹر ہیں اور سابق, ان کو جب عمران خان کی حکومت تھی تو وہ عمران خان کو اکوموڈیٹ کیا کرتے تھے, عمران خان کو رسپونڈ کیا کرتے تھے. وہ مناپلی ایک جو سمجھی جا رہی ہے کہ وہ کنٹینر کے اوپر جب ہوتے ہیں, اگرچہ ان کی قیادت موجود ہوتی ہے, فیصل جاوید خان کا رویہ جو ہے وہ قیادت کے ساتھ ٹھیک نہیں ہوتا. اسی حوالے سے کل ہم نے دیکھا کہ ایک تلخ کلامی سامنے آئی تھی حماد اظہر اور فیصل جاوید خان میں. اسد عمر نے اس کے درمیان میڈیشن کا کردار ادا کیا. عمران خان اس تمام عمل کے دوران خاموش رہے. لیکن یہ الارمنگ سچویشن ہے پاکستان تحریک انصاف کے لیے اور پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کے لیے ایز ویل, کہ جب ان کی قیادت اور جب ان کا کنٹینر ایک یونائٹ ہونے کا پیغام نہیں دے گا تو پاکستان تحریک انصاف کے لیے آنے والے دنوں میں مزید مسائل پیدا ہو سکتے ہیں. لانگ مارچ سے قبل جو راول پنڈی اور اسلام آباد ہے, اس میں راول پنڈی میں اسپیسیفکلی تمام اداروں کو ہائی الرٹ کر دیا گیا ہے, پولیس کو ہائی الرٹ کر دیا گیا, اسپتالوں میں ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے. ریسکیو 1112 کے حوالے سے اقدامات جو ہیں ان کو حتمی شکل دے دی گئی ہے, اور یہ سمجھا جا رہا ہے کہ اگر خدا نخواستہ کوئی حالات خراب ہوتے ہیں تو تاکہ ایمرجنسی کی صورتحال ہو, اسپتالوں میں بروقت علاج ممکن ہو سکے. لیکن اس تمام عمل کے دوران اب سے کچھ دیر قبل جو ہے مریم اورنگزیب کی ایک پریس کانفرنس سامنے آئی ہے. وہی جارحانہ انداز ہے کہ جو کہ ماضی میں ہم نے دیکھا. آج سے چند روز قبل مریم اورنگزیب صاحبہ جو ہیں انہوں نے مذاکرات کی بات کی تھی کہ عمران خان کے ساتھ مذاکرات, پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ مذاکرات کیے جا سکتے, لیکن اچانک سے پھر سب کے موڈ چینج ہو گئے اور سب نے, آج مریم اورنگزیب صاحبہ بھی وہی الفاظ دہرا رہی ہیں جو کہ سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف کے ٹویٹ سے سامنے آئے تھے. لیکن دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا وہ مارچ جو کہ ڈے فرسٹ سے سست روی کا شکار تھا, اب اس کو کس پالیسی کے تحت اسلام آباد میں داخلے کی اجازت ملے گی, چونکہ جو انتظامات اسلام آباد میں دکھائے دیے جا رہے ہیں وہ 25 مئی سے کہیں زیادہ ہیں. اس لیے پاکستان تحریک انصاف کو آفیشلی اب تک کوئی اجازت بھی نہیں ملی اسلام آباد میں جلسہ کرنے کی. مسائل ہو سکتے ہیں اور مسائل بڑھ سکتے ہیں, ہم آپ کو ہر لمحہ آگاہ کرتے رہیں گے. ابھی تک کے لیے اتنا ہی, مجھے دیجیے اجازت. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر.